ਤੇਰੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰ ਸੁੱਟਿਆ, ਨਖਰੇ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਾਨੂੰ ਯਾਰ ਲੁੱਟਿਆ। ਹੋ ਸਜਣਾ ਤੇਰਿਆਂ ਵਿਛੋੜਿਆਂ ਤੋਂ ਇਹ ਦਿਲ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਟੁੱਟਿਆ। ਦਿਲ ਸਾਡਾ ਸੋਹਣਾ ਇਹਨੂੰ ਸਾਂਭਣਾ ਤੂੰ ਤੋੜ, ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਮਿਲਣਾ ਸਾ ਪਿਆਰ ਯਾਰ ਜੋ ਅਸਾਂ ਉਮਰਾਂ ਗਵਾਈਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸੌਦਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਖੱਟਿਆ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਪਰੀਤਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਪਰੀਤਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੇਰਾ ਹਾਲ। ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਖ ਜਦੋਂ ਦੀ ਲੜੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਅੱਖ ਜਦੋਂ ਦੀ ਲੜੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੇਰਾ ਹਾਲ। ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇ ਹੁੱਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ। फैज कह गए जो रुके तो कोहे गरा से हम, जो चले तो जहां से गुजर गए। रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। झूठ बोले कबा काटे काले कपड़े से डरियो, मैं मैके चली जाऊंगी तुम देखते रहियो। गुरबक चले नार से मनमाना कज्जल, पाने टीम ने सामने लो आगे बदल। कप्तान खान और मौलाना ने किया तालिबान की वकालत से एक्सक्यूज। उड़ा हुआ है मुल्की मईशत का कब से फ्यूज। घर में रैलियां लाठी चार्ज और लॉन्ग डिस्टेंस कॉल, कब खत्म होगी ये भूख हड़ताल। दुश्मन चल गया अपनी चाल। बस अब सुर में आ जाए सांस, क्योंकि मेरे दिल की है आवाज। अब तशरीफ लाएंगे नुमान इजलास। बजाइए चुप कर करके खोल के बजाओ, कोई नहीं रोकदा तुहानू। मैं नाल खोल के बजाओ, मुंडे दा प्यो है ते मुंडा भी नाल ही है यार। वैसे अंग्रेज जेड़ा अल्लाह दा भला करे ट्रेनां बना के लाइनां बिछा गया, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਅੱਖਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ ਯਾਰ। ਮੈਂ ਨੇਰੇ ਚ ਡਿੱਗਿਆ ਬੜਾ ਯਾਰ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਡਿੱਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਅੰਨਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਉਂਝ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਕਿਵੇਂ ਅੰਨਾ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਪੜ ਕੇ ਅੰਨਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਜਲੀਲ ਕਰਾਤਾ ਮੈਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨ ਚ। ਕਿ ਜਲੀਲ ਕਰਾਤਾ? ਅੱਗੇ ਤੂੰ ਬੜਾ ਵਕੀਲ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮਹੱਲੇ ਚ। ਟ੍ਰੇਨ ਚ ਲਾਈਟ ਚੱਲ ਗਈ, ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣੀ ਮੈਂ ਜੰਜੀਰ ਖਿੱਚਾ ਲਾਈਟ ਆ ਜਾਣੀ। ਇਹਨੇ ਸੰਗਲ ਖਿੱਚਿਆ, ਇੱਕ ਮਾਈ ਨੇ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰੀ ਗੁੱਤ ਖਿੱਚਣ ਡਿਆ। ओ भाई हेलो, हाँ कौन सी ट्रेन, कौन हो तुम लोग, कहाँ गए? ओ भाई जी की दसी सी मजाकरात करने वास्ते ना। हाँ कराची तो इधर नु आउंदा है लाहौर आउंदा से यार, सीधा दस ते गड्डी च हो गया धमाका। शुक्र अभी असि 3-4 डब्बे पीछे बैठे। हाय हाय मैं तो करे मेरे हाथ रोटी वाला डब्बा सी। मैं ट्रेन के डब्बे च बैठा, ये उसी डब्बे च बैठा। वो तो मैं बुरकी लाउन लगा, मेरा हाथ फड़ लिया, कहना मैं गड्डी च जो धमाका होया ना, पहले तो मैनू बड़ा मजा आया। माड़ा क्यों नफरूदा सुधे वो खड़ाक बाबा सी, रौला बहुत सी विच। हाँ ते फिर जिस वेले मैं इंज करके अगली साइड नु गया ते दरवाजे नु अंदरों कुंडी लगी। वो अंदरली कुंडी मैं इंज बथेरी खिंच के खोलने की कोशिश की, कुंडी पीछे पीछे हुंदी जावे। केड़ी कुंडी कहंदे हैं? वो दरवाजे ते कोल सी जड़ी यार। केड़ी कुंडी है? तो कोई भी कुंडी नहीं है, बड़ा सारा गेट ही है। गेट ना टपी, इधर आ जा। और रोशन, हाँ 2 फीट में मुंह बुझिया ना रोशन है। और कमरे मुंह मेरा बुझिया नहीं, एक कॉम्बिनेशन है। कॉम्बिनेशन इधर आइए, अरे इधर आइए। आपके लिए कुर्सियां ना। और यार वो किधर गया? और किधर गया? नदीम साहब तो चोरी कपड़े पाऊंगा। नदीम साहब वही रहो, इनका इंतजार है। नहीं तो फिर प्रोग्राम आप शुरू कर लेने। नहीं सानू भी आना नहीं भाई। तो ख़वातीनो हज़रात, मुज़ाकरात में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ ये टीम है और ये टीम है, इनके साथ मिलकर हम प्रोग्राम का शुरू करते हैं। और मेरा मुंह ऑडियंस रहने पीछे नु कमा देता ही। तो मुज़ाकरात में लिखे नहीं मुज़ाकरात। मोटरसाइकिल जीतने वाले को हम देते हैं। नहीं मोटरसाइकिल रोड प्रिंस है। ले गया कि नहीं है? ले गया। यार तू तो मेरा, और तू कौन है चोपड़े मुंह वाले? इधर आओ चाचा जी। वो ऐ की है कुर्सी कुर्सी सियासत नहीं छड़, मैं किवें छड़ दियां भाई? यार पता की प्रोग्राम ने शुरू करने तो पहले सब नाज़रीन बड़ी मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। मैनू पता सी तुहानू मेरी
گفتگو بہت پسند آئی تسی تاڑیاں کھل کھل کے مارو گے ساڈے نال ساڈے مجیسن حضرات بیٹھے نے ادھر ڈی جے بیٹھے تے مذاکرات کی ٹیم بڑے جنہاں دے کھچے بہت نہ بول اسی انے لوکی جنے گھر منگن ڈے نے کہنے گے کہ وہ یارو جو کتے کوئی ساڈے نالوں ود گلاں دو چار کر لیندا پڑھیاں لکھیاں ہور تے گل کوئی نہیں نمان جا اگوں دا ٹی وی چاہندا جدوں اجے ٹی وی دا نام نہیں سی ہےگا تے اللہ دی قسم مانا بھائی تانوں نہیں پتہ نمان بھائی تے اودوں دے اوندے جڑے ٹی وی چ ہوندے سی نا ہن اس ٹی وی نوں مچھاں نکل آئیاں اچھا بہت ساری تالیاں میری مذاکراتی ٹیم کے لیے نمان بھائی کی آ اصلی آ گیا جی اچھا نمان یار اسی جاننے کی گل ہے باجی چلی گئی تو السلام علیکم ڈی جے مسٹیک میں میوزیشین بھائی لوگ اور یہ میرے پیارے اور ابھی جتنی خوشیاں انہوں نے بکھیری ہیں اور جتنی مسکراہٹیں لائے ہیں آپ سب لوگوں کے چہروں پہ ان کے لیے بہت ساری تالیاں جی خدا کا شکر ہے کہ حکومت نے انرجی کرائسس سے نمٹنے کے لیے تھر کول پاور پروجیکٹ کا آغاز کر دیا ہے واہ اچھا واہ مبارک ابھی آغاز ہوا ہے ابھی آگے بتائیں جی ہاں جس سے 660 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی یعنی کہ ہوگی ہجے پتہ نہیں کیڑی صدی کی جا اور لوڈ شیڈنگ قدرے کم ہوگی یعنی کہ ہوگی اور صنعت کا پہیا چلے گا میرے من گاتا جا رے جانا ہے ہم کا دور ارے گا میرے من گاتا جا رے جانا ہے ہم کا دور صنعتیں بھی چلیں گی اور چاچے کی 3 پہیوں والی BMW صنعتیں بھی چلیں گی اور چاچے کی لچھا فاؤنڈری بھی خوب چلے گی ارے میاں چاچے کی لچھا باؤنڈری اور مردے نہلانے کی کارپوریٹ بزنس اکٹھے چلیں گے میں بہت امیر آدمی ہوں بل گیٹس میرا کلائنٹ ہے کس چیز کا جی یہ ان کے مشیر ہیں اچھا وہ ان سے سوسائڈ کرنے کے مشورے لیتے ہیں یہ ان کو خربوزے کے بیج خشک کر کے بھیجتے ہیں جی بل گیٹس کے ساتھ اس کی بزنس بہت بڑے بڑے ہیں اچھا یہ ان کو جوتوں کے پتاوے سپلائی کرتے ہیں جی میں نے سنا ہے گھوڑوں کی کھریاں بھی سپلائی کرتے ہیں ان کو اسی طرح کی ویسے نوی بھائی یہ تھر کول پروجیکٹ جو ہے یہ کب تک مکمل ہو جائے گا ویسے گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ یہ 2017 تک مکمل ہو جائے گا اور اس پہ $16 بلین کی لاگت آئے گی اگر یہ $16 بلین انہوں نے آپس میں نہ بانٹے تو خدا کے لیے یہ ساری لائٹیں بند کرو بھائی بجلی ضائع ہو رہی ہے جی بجلی تو آئے گی 2017 کو اور ہم یہاں مذاکرات کر کے بجلی ضائع کر رہے ہیں کیوں ارے شکر کرو کہ پاکستان میں تبدیلی آ رہی ہے اور جب ہم تبدیلی کی بات کرتے ہیں تو پی ٹی آئی کا ذکر قابل ذکر ہوتا ہے کیونکہ پی ٹی آئی ہے جس نے تبدیلی کا نعرہ لگایا آج جو مہمان ہمارے ساتھ یہاں اسٹوڈیوز پہ موجود ہیں پی ٹی آئی کے لیڈر ہیں ماہر قانون ہیں اور قانون کے حوالے سے کتابیں لکھی ہیں اور آج قانون کے طالب علم انہی کی کتابیں پڑھ کر ماہر قانون بنتے ہیں لیکن لینی پڑے گی چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ڈی جے ਜਦੋਂ ਸੋਹਣਿਆ ਅਤਾਉਲਾ ਦੇ ਕੌਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਬੈ ਕੇ ਮੇਰਾ ਰੋਣ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਫੈਸਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਿਜਕਾਰੀ ਦਾ ਕੱਲੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬੇੜੀਆਂ ਟਪਾਉਣ ਨੂੰ ਗੱਜੂ ਮੱਤੇ ਤੱਕ ਮੈਟਰੋ ਚ ਸੱਜਣਾ ਸਾਨੂੰ ਥਾਂ ਲੱਭੀ ਮਾਰ ਕੇ ਖਲੋਣ ਨੂੰ ਹਾਏ آپ فرسٹ ایئر سے ہی ماڈلنگ میں آ گئی تھی جی بالکل اگر تو یہ سابقہ صدر مشرف ہیں تو پھر ان کا میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی چلے گا واہ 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 ویلکم بیک ٹو مذاکرات آپ سب لوگوں کی بہت ساری تالیوں میں ویلکم کہتے ہیں جناب حامد خان صاحب کو اور خان صاحب کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ہماری شوخ و چنچل ہستی مسکراتی اداکارہ ان کو بھی ویلکم کہتے ہیں شین صاحبہ
साहब ने कपड़े बड़े प्यारे पहने, पिंडा के लाले ने हज सेरे बंदे ने। तो खान साहब यहाँ से शुरू करते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने 2013 का जो इलेक्शन है उसको आरोज का इलेक्शन करार दिया है। क्या ये इल्जाम आप समझते हैं कि दुरुस्त है? जी, काफी हद तक दुरुस्त है और इसमें बहुत लंबी चौड़ी एक मुनज़्ज़म किस्म की धांधली हुई है और इसीलिए हम ये कहते हैं कि तकरीबन कोई पंजाब में 35 हमारी सीटें जो हैं वो हमसे ली गई हैं, चुराई गई हैं और हमारे मुखालिफिन को दी गई हैं। इसीलिए खान साहब का ये मौक़िफ़ है, पार्टी का मौक़िफ़ है कि नमूने के तौर पर 4 ऐसे हलके हैं जिनमें कि आप अंगूठों की वेरिफिकेशन करवा लें, आपके सामने आ जाएगा कि आया वहां पर इलेक्शन फेयर हुए हैं कि नहीं। डू यू थिंक दे विल एग्री? ना भी नहीं कहते और हाँ भी नहीं कहते। सर एक आपसे मशवरा करना था एज ए वकील, चाचे का एक मामला अदालत में चल रहा है तो ये पेशी पे नहीं जाना चाहते, तो क्या इनका मेडिकल सर्टिफिकेट भिजवाएं या अधजली लाश? अगर तो ये साबका सदर मुशर्रफ हैं तो फिर इनका मेडिकल सर्टिफिकेट भी चलेगा। वाह वाह वाह। सीन कैसी है? जी मैं बिल्कुल ठीक सीन आप फर्स्ट से ही मॉडलिंग में आ गई थी? जी बिल्कुल। तो क्या किताबों में दिल नहीं लगा या किताबें दौड़ गई? नहीं ऐसा नहीं हुआ। असल में मेरी मदर का सैलून है, ब्यूटी सैलून, तो वहाँ पे मॉडल्स को देख देख के, एक्ट्रेसेस को तैयार होते हुए देख देख के मैंने सोचा कि अगर ये लोग कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकती। मुझे आके इन सबको पीछे करना है तो बस। सीन अगर आपकी मम्मी के ब्यूटी पार्लर में इनका मेकअप हो तो कर लेंगी और इनको क्या बनाएंगी? चाचा बुजुर्ग आदमी की ब्यूटी पार्लर वाले इन्होंने वर्कशॉप भेजोगे तो उतो इन्हों मेकअप होना। मैं कितना अहम आदमी हूं कि इन्होंने मुसीबत पे ही मेरी। अदलिया अगर खुद बहादुरी दिखाए तो आजाद होती है या हुकूमत की तरफ से, लोगों की तरफ से आजादी देनी पड़ती है? देखिए आजादी तो ली जाती, कभी कोई नहीं देता, ये हुई ना बात। इसलिए ये आजादी उन्होंने और वकला ने मिलकर और फिर कौम ने उसका साथ देकर हासिल की। इस नाम की इंफरादियत का कोई फायदा हुआ? जी बिल्कुल हुआ। मुझे लगा है कि मेरे नाम ने मुझे ज्यादा शोहरत दी है बनिस्बत मेरी मेहनत के। चीन, पाकिस्तान और भारत दोनों ममालिक में बड़ी बड़ी आइटम गर्ल्स आई हैं और बहुत फेम हासिल किया है, तो किसी से इन पर्टिकुलर इंस्पायर हुई आप? आइटम गर्ल्स का डांस तो मेरा नहीं ख्याल कि हेलन जी करती रही, बिंदु ने किया, हाँ, अभी रिसेंटली प्रियंका चोपड़ा ने एक आइटम नंबर किया, देयर आर सो मेनी अदर्स। हाँ, लेकिन मुझे आइटम नंबर्स में कोई इंटरेस्ट नहीं होता, मुझे उनके डांस पसंद नहीं आते। अच्छा। मुझे माधुरी का डांस पसंद आया, मुझे श्रीदेवी का डांस पसंद है, उन लोगों से इंस्पायर होती हूँ। नाहीद सिद्दीकी साहिबा से बहुत ज्यादा इंस्पायर हूँ, क्लासिकल डांसेस। तो मेरा नहीं ख्याल कि मुझे कभी किसी आइटम गर्ल या आइटम नंबर ने अट्रैक्ट किया हो, मुझे नहीं अच्छा। अच्छा, कभी ये करते हुए दुश्वारी हुई? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कभी ऐसे आपने इतने अच्छे तरीके से ये एक्शन सिखाया मुझे कि कभी दुश्वारी नहीं हुई। नहीं, मैं पूछ रहा था कि ये वाला स्टेप आप कर लेती? तो सारे कपड़े पाला उधर जाके उधर काम में मुकाबले तो चीन बढ़ गया होते बैठा होते आगे टंगस्टन डायनामाइट पहले जाके अम्मी जी अपन तो मेरे देवले को कुछ कहा दे। चीन माशाल्लाह इतना अच्छा आप डांस करती हैं, लेकिन आपको डांस के ऊपर कभी कोई अवार्ड नहीं मिला है। हमेशा तो माशाल्लाह कैंडल रोको बच्ची के भेड़ नहीं डांस में कभी आपको अवार्ड नहीं मिला, हमेशा बेस्ट एक्ट्रेस पे अवार्ड मिला है। तो ये खुला तजाद नहीं। पाकिस्तान में अभी तक डांस की फील्ड को वो जगह नहीं मिल सकी है। मतलब हमारे कल्चर में से चीजें निकलती जा रही हैं आहिस्ता आहिस्ता। आप देखें कि जो पहले क्लासिकल के प्रोग्राम्स हुआ करते थे अब वो खत्म होते जा रहे हैं। अब उस तरह से क्लासिकल डांस भी नहीं हो रहा है, उसकी जगह दूसरे डांसर्स ने ले लिया, आइटम नंबर्स ने ले लिया, पता नहीं कौन कौन सी चीजों ने ले लिया। क्लासिकल में मौसीकी जो हमारे म्यूजिक था वो खत्म हो गया, पॉप आ गया उसकी जगह पे। जो सॉफ्ट म्यूजिक होता था उसकी जगह रैपिंग ने ले लिया। तो
चीजें जो हमारे जो डांस की फील्ड, म्यूजिक की फील्ड थी, वो खत्म होती जा रही है। तो जब एक फील्ड ही खत्म होती जाएगी तो उसमें अवार्ड, उसकी नॉमिनेशंस कैसे आएंगी? ट्रू, आई एग्री विद यू। तो आप वो सीख रही हैं या अब लकड़ी का काम सीख रही हैं? नहीं, मैं आजकल बांसुरी बनाना सीख रही हूँ। यानी कि ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿਹਾ मुझे किसी ने कहा कि बांसुरी गुम हो गई, मैंने कहा चलो मैं बना के बांसुरी आपको कह रही है न्योला मियाँ। यानी सीधा रिबाउंड मेरे मुंह पे ही लगा। सियासत में कोई इंटरेस्ट है? नहीं। अच्छा, सियासतदानों से तो वाकिफ है ना? हाँ, वाकिफ। अगर कोई सियासी प्रोडक्शन बने तो क्या समझते हैं, किसको हीरो आना चाहिए आपके ऑपोजिट? मेरा ख्याल है अल्ताफ हुसैन साहब के साथ आप जचेंगे। चलिए चल के दिखाते हैं आपको आज का वीडियो क्लिप। इरफान स्पीकिंग। हेलो बेगम। मैं ये पूछना चाहती थी कि आपके दोस्त मिस्टर रहमान की बेटी की सालगिरह का फंक्शन कितने बजे है? कहाँ ले आए होंगे? जहाँ से हर रास्ता मोहब्बत की वादियों की तरफ जाता है। दरअसल मैं आपको बर्फानी वादियों में ले जाना चाहता हूँ ताकि आपके गर्म मिजाज में कुछ ठंडक पैदा हो। कभी गीत बन के लबों पे सजेगी, कभी फूल बन के ये महका करेगी। या रहे ना रहे मेरे हमदम, कहानी मोहब्बत की जिंदा रहेगी। वीडियो क्लिप आपने देखे? ये सारे वीडियो क्लिप्स किस फिल्म से लिए गए? एसएमएस करने का तरीका स्क्रीन पे चल रहा है। आप हमारी दुनिया टीवी की वेबसाइट पे भी इस फिल्म का नाम लिखकर भेज सकते हैं। जी दीजिए। कुछ देर तो रुक जाओ, बरसात के बहाने देखा जो गर्म पानी, हम भी लगे नहाने। हर चीज महंगी करके जब जी भरे ना इनका, लगते हैं हम पे फिर ये पेट्रोल पंप गिराने। ऊपर से शेख साहब जाते हैं टॉक शो में, करते हैं कड़वी बातें, लगते हैं जी जलाने। हाय, मैं कोई इंटरव्यू देने नहीं आया। आप मुझे ये बताएं कि मैंने बैठना किधर है? ऐसे इटा रख के बैठो। अभी फिलहाल वो सामने बैठिए। वहाँ? हाँ, मेहरबानी। हाँ। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। हामिद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शीन साहिबा मौजूद हैं। सर, ख्वाजा साद रफीक साहब और आपका एक ही हल्का था, इलेक्शन हार गए। ख्वाजा साहब से इलेक्शन हार गई या जो रिटर्निंग ऑफिसर्स थे उनसे आपकी लगती फकती थी? नहीं, और मेरी बात सुने। देखिए, आप मेरी बात सुने। अजी देखिए, मेरी बात सुने। अगर आपको खुद का मुंह टेलीफोन में लाने का बहुत शौक है तो आप हमें लाइन पे क्यों लेते हैं? अजी देखिए मिस्टर एंकर पर्सन, आप ऊंचा बोल कर मुझे डरा नहीं सकती हैं। बात करते हैं। क्या हुआ, इतनी लेट पहुंचे आप? हम तो इंतजार कर रहे थे आप। मैं अपने हल्के में इलेक्शन जीता हूँ। इलेक्शन तो आप जीते हैं, लेकिन कैसे जीते? दयानतदारी से या अपनी वजह से? कि मैं कोई इंटरव्यू देने नहीं आया। आप मुझे ये बताएं कि मैंने बैठना किधर है? ऐसे इटा रख के बैठो। अभी फिलहाल वो सामने बैठिए। वहाँ? हाँ, मेहरबानी। हाँ। ख्वाजा साहब, हामिद साहब का कहना है कि आपने इलेक्शंस में धांधली की है। नहीं, देखे हो जी, बात ये है कि ये तो वही बात हुई ना जी, हाथ न पहुंचे थे थू कोड़ा। देखे, पाकिस्तान का साफ शफाफ इलेक्शन जो है वो हल्का 125 में हुआ है। पाकिस्तान के पानी साफ शफाफ नहीं हुआ, इलेक्शन की तो हो गया। देखिए मेरी बात सुने। आप शफाफ पता चल गया है कि कैसे जीता है। देखिए अजी आप ये देखें कि रेलवे के वजीर हैं और बयान ये दे रहे हैं कि जी 8000 किलोमीटर पटड़ी का ख्याल रेलवे का काम नहीं है रखना, पुलिस का काम है। ये तो हाल है। बहुत अच्छे। इसको सलाह देनी है ना तो खैबर मेल का खाना खिला दे, सही हो जाएगा। देखिए मेरी बात सुने, मेरे लिए इतनी सजा काफी है कि ये काला इंजन सामने बैठा हुआ है मेरे। ये मैंने कुछ कहा आपको? नहीं है। की करिए। अब आप कुछ ना कहें तो वो भी ना कहें। पहले आप ठाकुर साहब की बात का जवाब दीजिए।
دیکھیں میری بات سنیں، یہاں پر میں 8,000 کے جواب دینے نہیں آیا، 4,000 تو مجھے نقد دیا انہوں نے. بہت اچھے. اجی غلام محمد بلور صاحب کم از کم اون تو کرتے تھے کہ بھائی ہمارے پاس ہمارے ڈیزل نہیں ہے جسے انجن چلتے ہیں اور اون تو کرتے تھے. یہ تو کہہ رہے ہیں ہماری ذمہ داری نہیں. کچھ نہ کچھ کام تو کر ہی رہے ہوں گے. کوئی آ رہا ہے کوئی ترقیاتی کام؟ جی الیکشن والی جو بات ہے، صاف شفاف الیکشن ہوئے ہیں جی. ٹھیک ہے جی. اور یقین کرے کہ وہی ساری الیکشن کی جو ٹیم، سارے افسر تھے نا، وہ منموہن سنگھ اور سونیا گاندھی نے بھی ہم سے مانگے ہیں. انہوں نے کیوں مانگے؟ نہیں جی، وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم 2/3 جو ہے وہ اس دفعہ الیکشن میں جیتنا چاہتے ہیں جی. اچھا اچھا، اس لیے انہوں نے مانگے ہیں. جی بالکل. جا رہے ہیں ہمارے ریٹرننگ آفیسرز وہاں؟ نہیں جی، میں تو نہیں جانے دوں گا. آپ اس بارے میں تو شاعر نے کہا ہے کہ اب میں سمجھا الیکشن میں تیری جیت کا مطلب حلقہ 125 میں ریٹرننگ افسروں کو کام پہ لگا رکھا تھا. چلیے چھوڑیے اب آپ اب خاموشی سے پھر ہماری گفتگو سنیے گا، ٹھیک ہے؟ ہاں صاحب، جوانی کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے، کیسی گزری؟ بڑے محبت کے مقدمے لڑے ہوں گے، بڑے رومانس کے کیسز آئے ہوں گے. ایسا مطلب ہے چکے رولا ہے. آمن خان صاحب بڑے انوسینٹ آدمی، معصوم آدمی، بھلے پڑھے لکھے ہیں، ٹیلنٹڈ اور سب کچھ ہیں، ان کی کتابیں بھی لوگ پڑھتے ہیں، لیکن انوسینٹ بہت ہے. ایسے بندے نوکر چھٹی سے گئے ہوں نا، کہ خود دہی لینڈ کرنے دکانداروں کو 1,000 روپے کا جتنا آتا ہے دیتے. سر کوئی تو محبت کا ایسا مقدمہ ہوگا جو آپ جیتے یا ہارے ہوں گے، سب کچھ تھوڑی سی روشنی ڈال دیجیے. کبھی آپ نے اپنے ہی لہو سے خط لکھا ہو؟ میں آپ کو ایک واقعہ بتا دوں. جی ہم نے پہلا الیکشن پی ٹی آئی نے 1997 میں لڑا. اچھا. خواتین ہماری جو سپورٹر تھی، تو ان میں سے ایک نے کہا کہ دیکھیں خان صاحب کے خلاف اتنے اسکینڈل نکال دیے مخالفوں نے اس الیکشن میں، تو کیا ضرورت تھی الیکشن لڑنے کی؟ اسکینڈل ہی بننے تھے. تو کہیں آپ کے بارے میں تو نہیں کوئی اسکینڈل نکل آئے گا؟ مجھے پوچھتے ہیں. میں نے کہا میں یہ اتنا خوش قسمت کہاں ہوں. ارے آپ نے نکلنے نہیں دیا ہوگا. بہرحال اگر کوئی ہے تو نکل ہی جائے تو اچھا. حامد خان صاحب بہت معصوم آدمی ہے. 2 بندے لڑن رہے آپس سے، پہنے چاندنی ہے، دوسرا کہنا نہیں پہنے چاندنی کا، یہ سورج ہے. یہ کون گزرا؟ اس نے بندے نے پوچھا پہنے چاندنی کے سورج سے. اتنے شریف آدمی کہتے یار میں یہاں رہتا نہیں ہوں. بابا میں پردیسی ہوں. محبت، رومانس ڈیفائن کیجیے. محبت ایک خوبصورت فیلنگ ہے، ہونی چاہیے اور ایک بار ہونی چاہیے. چلو ٹھیک ہے، جیسے آپ کہیں گی. محبت کی بات ہو رہی ہے. محبت مانی و الفاظ میں لائی نہیں جاتی، یہ وہ نازک حقیقت ہے جو سمجھائی نہیں جاتی. خان صاحب، فنون لطیفہ سے کوئی دلچسپی؟ جی بالکل سر. کیا کرتے ہیں فارغ اوقات میں؟ لٹریچر پڑھنے کا شوق ہے، اردو کا بھی انگریزی کا بھی. اچھا. تو سر یہ جو پی ٹی آئی ہے اس کے سیاسی کانسرٹس تو ہوتے رہتے ہیں، تو یقیناً آپ کو بھی میوزک کا تو شوق ہوگا. جی جی بالکل سننے کا. اور ہمارے کانسرٹس میں عام طور پہ بڑے اچھے گائک آتے ہیں اور آپ نے دیکھا پرفارم کرتے ہیں، جس کے بارے میں ہمارے مخالفین بہت اس تکلیف میں ہوتے ہیں اور طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. سارا بچپن یہ فائن آرٹس میں گزر گیا، لڑکیوں والے کھیل نہیں کھیلے کی کیا کہتے ہیں؟ نہیں میرا جو شوق ہے وہ ڈانس ہے اور ایکٹنگ ہے، تو میں نے شروع سے اس میں آ گئی، تو مجھے وہ ان چیزوں میں کچھ خاص انٹرسٹ بچپن کی کڑیاں سٹاپو کھیلتی ہیں شہر سے ڈانس. میں شیشہ لا کے نچتی ہوں. یہ ہماری مسٹیک ہے سر. یہ کچھ سوال پوچھنا چاہیں گی آپ سے. شین صاحب، میرا پہلے آپ سے سوال ہے کہ آپ کامیاب ڈانسر ہیں، ایکٹریس ہیں، ماڈل بھی ہیں، تو ان تینوں میں سے کس فیلڈ میں آپ کو کام کرنے کا زیادہ مزہ آتا ہے؟ مجھے تینوں میں بہت زیادہ مزہ آتا ہے. حامد صاحب، آپ ایڈوکیٹ ہیں، ہمارے ٹھاکر صاحب جو ہیں اپنی بیگم سے بہت ڈرتے ہیں، تو آپ گھر میں اپنے کیس کی دفاع کرتے ہیں یا کیس بیگم کے سامنے رکھ دیتے ہیں؟
بیگم کے سامنے تو کسی کی نہیں چلتی سبھی ڈرتے ہیں پھر ہو جاتی ہے. لیکن میں ایک بات بتاؤں سر، اس نے جو بات کی ہے، میری بیوی نے کبھی مجھے مارا، ہاتھ تک نہیں لگایا. ہاں جی. چھٹے بات. شین صاحبہ، آپ کا شادی کے متعلق کیا خیال ہے؟ آپ گھر والوں کو سرپرائز دیں گے یا گھر والے آپ کو سرپرائز دیں گے؟ نہیں، میں سرپرائز دوں گی. میں لو میرج کروں گی. دیکھیں آج کل اوپن کر ہی دیتی ہے. حامد خان صاحب، شین صاحبہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. ہمیں لینی پڑے گی ایک چھوٹی سی بریک، لیکن بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو اپنے ان دونوں مہمانوں کے ساتھ کھیلیں گے 20. جی دیجیے. کسی نظر کو تیرا انتظار آج بھی ہے کہ سر پہ چونکا تو میرے ادھار آج بھی ہے. پڑھایا جس کو تھا ماں باپ نے جتن کر کے، ہائے بیٹا وہی بے روزگار آج بھی ہے. تمہارے حق میں لگائے تھے جہاں پر نعرے، میری وفا کا وہیں پر مزار آج بھی ہے. سر اگر موقع ملا تو کس کے ساتھ ڈنر کرنا پسند کریں گے؟ شین سے شرمیلا یا شین سے شین؟ شیرین جو ہے یہ آج کی حقیقت ہے، وہ تو کل کی تھی. ویلکم بیک ٹو مذاکرات. اب ہم کھیلتے ہیں اپنے مہمانوں کے ساتھ 2020. خان صاحب آپ سے شروع کریں سر. شارٹ کوسچنس، وٹ ایور کمز فرسٹ ان یور مائنڈ سر. اچھا جی. وکیل کی سب سے بڑی طاقت ضمیر یا خمیر؟ سب سے بڑی طاقت ضمیر ہی ہوتا ہے، چاہے وکیل ہو یا کسی اور پیشے میں انسان ہو. گھر کی عدالت میں ملزم یا مدعی؟ عام طور پہ تو ملزم ہی رہتا ہے. سمندر پار جانے کے لیے کس پہ بھروسہ کریں گے سر؟ کشتی پہ یا ملاح پہ؟ ملاح ہی اصل ہوتا ہے، کشتی تو ایک انسٹرومنٹ ہوتی ہے. انسٹرومنٹ سر وہ موری ہو جائے کون ذمہ دار؟ سر کون سی حکومت ٹھیک جا رہی ہے، پنجاب کی یا KPK کی؟ KPK کی اس لیے نہیں کہ یہ PTI کی ہے، بہت سے معاملات میں اس نے پہل کی ہے اور تبدیلی لائی ہے. سر کس کا قیدی ہونا پسند کریں گے، کسی تحریک کا یا کسی کی زلفوں کا؟ اب تو تحریک کے ہی ہو سکتے ہیں. سالگرہ پر گھر والی کو تحفے دیتے ہیں یا تسلی؟ زیادہ تر تو تسلی ہی دی. سر اسٹوڈنٹ لائف میں پھول اپنے کالر پر لگاتے تھے یا کسی کے جوڑے میں؟ ویسے دونوں ہی موقع نہیں ملے. سر اگر موقع ملا تو کس کے ساتھ ڈنر کرنا پسند کریں گے؟ شین سے شرمیلا یا شین سے شین؟ شیرین جو ہے یہ آج کی حقیقت ہے، وہ تو کل کی تھی. سر پہننے میں کیا اچھا لگتا ہے، شلوار قمیض، دھوتی کرتا یا پینٹ کوٹ؟ سلوار قمیض بہتر رہتی ہے، ریلیکس بندہ رہتا. گرمیوں میں کیا پینا پسند کرتے ہیں، ستو یا گولی والی بوتل؟ ساڈے صاحب تو ستو بھی بہت اچھی چیز ہے، کیونکہ ہمیں ہماری مائیں ستو پلایا کرتی تھی ہمارے بچپن میں. دوسری شادی اپنی مرضی سے کریں گے یا عمران خان صاحب کی مرضی سے؟ دیکھیے پہلے عمران خان صاحب کو دوسری شادی کر لیں، پھر ہم سوچیں گے. جی نمبر بتائیے کتنے دیں گے؟ 100%. جی میری طرف سے ویسے نمبر جو تھے نا جی وہ قریباً کوئی 86% تھے. وجہ؟ لیکن ایک سوال کا جواب انہوں نے ایسا دیا ہے کہ وہ 100% ہو گئے. اچھا وہ سوال کیا تھا؟ شین والا. میری طرف سے 105 نمبر جناب. اچھا جی. پانچ کس بات کے؟ میں تو میرے کو بھی کسی نے کھو ہی لینے. جی شین صاحب سے شروع کریں. ہاں کیا مشکل لگتا ہے، بال بنانا یا الو بنانا؟ بال بنانا. الو تو بنا ہی لیتی ہوں. کون اچھا لگتا ہے، ڈالر یا ڈالر دینے والا؟ دونوں. باری آنے پہ شادی کر لینی چاہیے یا بھاگ جانا چاہیے؟ شادی کر کے بھاگ جانا چاہیے. کون نہ ملا تو مرجھا جائیں گی، میوزک یا روٹی؟ میوزک. کیا بننا پسند کریں گی، ناہید صدیقی یا آئٹم گرل؟
नाहिद सिद्दीकी। फेवरेट डांस डायरेक्टर खानू सम्राट या इजाज सम्राट? अरे मेरे तो दोनों उस्ताद हैं। क्या बनाना अच्छा लगता है, बेवकूफ या अपना? अपना बेवकूफ बनाना। यानी किसी का नहीं, साढ़े को अपना बेवकूफ है। हाँ, मेरे पास अपना है। क्या अच्छा लगता है, मेहमान बनना या बनाना? मेहमान बनाना। प्रोड्यूसर से क्या लेना अच्छा लगता है, स्क्रिप्ट या पेमेंट? पहले पेमेंट बाद में स्क्रिप्ट। कभी कभी पेमेंट नहीं मिलती है। क्या पसंद करेंगी, बिल्लियां पालना या बच्चे पालना? बिल्लियां पालना। भाई तू तो ना पाला फिर। फ्यूचर में यही काम करना पसंद करेंगी या आने वाली लड़कियों को कहेंगी बेटा मैं तो फंस गई थी, तुम अवॉइड करना? बिल्कुल नहीं, डांस मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। मतलब मुझे लगता है कि जो रक्स है वो अज़ा की शायरी है। आप अपने अंदर की फीलिंग्स को, अपनी शायरी को एक्सप्रेस कर सकते हैं डांस के साथ। तो मुझे लगता है कि जब तक मैं जिंदा हूं मैं डांस करूंगी। अज़ा की शायरी रहे, डांस अज़ा की नुमाइश न हो, बस ये फर्क है। जी बस यही फर्क है। अच्छा जी, ख्वाब में किसको देखना पसंद करती हैं, शाहरुख को या शहबाज शरीफ साहब? ऋतिक रोशन को। हाँ, मुझे क्रिस्टी। नंबर बताइए कितने देंगे आप? अजी शीन के लिए मेरे पास सिर्फ 97 नंबर है। बजा 3 नंबर मैंने कद की वजह से काट लिए। अच्छा जी, ये मेरी तरफ से 98। बजा 2 नंबर काट ले। अच्छा तो मैं खर्च गया। मेरे मेहमानों और मजाकराती टीम के दरमियान मजाकरात जारी है, लेकिन लेनी पड़ेगी छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं डीजे। मेरे $1,000,000 स्माइल, मेरा फ्रंट मेरी प्रोफाइल, मेरी फेसबुक दी टीवी, मेरे व्हाट्सएप दे स्टाइल, मेरे बैरी हर पल चांदे, मेरी राह विच हो जाना हायल, बंदा नहीं रब है राज़िक, कभी अपने दर्द दा सायल, कभी भी खला मामा ज़रा माजी, गला मेरी सच कहते आयल, जुड़ी आखे आई डोंट लाइक हिम, वो स्टाइल मेरे तो घायल। हाँ जी करदा भाई जी करदा, मैं रच के खावा जी करदा हर बारी, ओ हर बारी, हर बारी, ओ हर बारी कलेजा जांदा, कलेजा जांदा सड़ सोहणिया, ओ बल्ले बल्ले कलेजा जांदा सड़ सोहणिया। जी वेलकम बैक टू मुज़ाकरात। अब वक्त हुआ है आपकी मुलाकात करवाने का अपने 29 जनवरी के प्रोग्राम के विनर से, जिन्होंने सही जवाब भेजकर रोड प्रिंस की तरफ से भेजी गई ये 0 मीटर मोटरसाइकिल जीती है ना? इंज दुख ना दस रहे जिवें तुहाडे वाली दे रहे हैं। ये दुख ना जी लुडो जी जीती है। काफी अरसे से इस मोटरसाइकिल पर नजर है मेरी। और मेरी आप पे है ना? बहुत सारी तालियों में अहमद खालिद साहब आइए सर। जी खालिद साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से ताल्लुक है खालिद भाई? फैसलाबाद। फैसलाबाद। फैसलाबाद वाले लोग जीत रहे हैं धड़ाधड़। मियां साहब मुबारक हो मोटरसाइकिल। बहुत शुक्रिया जी, तो बहुत शुक्रिया। मुझे बताएं वो जो क्लिप हमने दिखाया था वो कहाँ से लिया था हमने, कौन सी फिल्म? कोयल फिल्म से जी। कोयल फिल्म। सर आपको बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू जी, बहुत और ये आपकी चाबी, ये आपकी चाबी आपकी लगाइएगा। ये मेरी चाबी। ये मोटरसाइकिल की लगी हुई है, ये आपकी है और मोटरसाइकिल की लगी हुई है। इसको ये पहली मोटरसाइकिल है जो उल्टी चाबी लगाओ तो स्टार्ट होती है। चलिए अब आप इसको किक मारेंगे। पहले मोटरसाइकिल है पान को, मैं कि जो है तो ये नाल बन लेना। भाई हम बहुत कारीगर आदमी, काबिल आदमी ने। यहाँ मैं ये बताता चलूं कि हमारे 3 फरवरी के प्रोग्राम के विनर जो बजरिया कुरंदाजी रोड प्रिंस की तरफ से भेजी गई मोटरसाइकिल जीते हैं, उनका नाम है एहसन इखलाक और एहसन भाई का ताल्लुक है लाहौर से। बहुत बहुत आपको मुबारक हो एहसन साहब। हाँ सर, थैंक यू वेरी मच। शील साहिबा आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों मेहमान तशरीफ लाए हमारे मुज़ाकरात में, और वाकई आज हम लोग बहुत हंसे हैं। और ये द क्रेडिट गोज टू यू टू जी। प्रोग्राम के एंड में सर हमारे डीजे कौम के दिल की आवाज अपने गाने की सूरत में पेश करते हैं, तो आप दोनों की खिदमत में पेश करना चाहेंगे? बड़ी मेहरबानी जी डीजे।
हर बारी ओ हर बारी हर बारी ओ हर बारी कलेजा जांदा कलेजा जांदा सड़ सोहणिया ओ बल्ले बल्ले कलेजा जांदा सड़ सोहणिया ओ शाबा शाबा कलेजा जांदा सड़ सोहणिया हर बारी सानू तू कहे जी चुन लो जड़ बाते पहले सी मैं कीते हुन लो जाने कौन है वादों को जो पूरा करे जो बिगाड़ता है काम अधूरा करे ओ रब्बा आता बिल है बड़ा ओ रब्बा आता बिल है बड़ा हो आता नहीं जो हमसे अदा जी करदा भाई जी करदा मैं उठ फुट जामा जी करदा भाई जी करदा मैं उठ फुट जामा जी करदा मर जाना ओ मर जाना ओ मर जाना ना पल्ले रहना कक सोहणिया ओ बल्ले बल्ले ओ बच्ची साडी मत सोहणिया ओ शाबा शाबा ओ बच्ची साडी मत सोहणिया